अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो बनाने का मकसद बेसिकली आपसे एक वाक़ये के हवाले से तहकीक पेश करना है, जिसके हवाले से काफ़ी लोग तजस्सुस का शिकार रहते हैं कि यार इस वाक़ये की रियलिटी क्या है। तो वो वाक़या बेसिकली क्या है, वो वाक़या चिश्ती रसूलुल्लाह के मुतालिक है। मैंने कुछ तहकीक की है इस वाक़ये की कि इस वाक़ये की असल क्या है, तो आए मैं आपको आपके सामने उसको बयान करता हूँ। दोस्तों, इस वीडियो के दो पार्ट्स होंगे। सबसे पहले तो हम चिश्तियों से पूछेंगे कि यार क्या चिश्ती रसूलुल्लाह उनका बुनियादी अकीदा है, एंड सेकंडली हम इसकी सनद के ऊपर बहस करेंगे कि यार इसकी सनद की बेसिकली हकीकत क्या है, क्या सही सनद के साथ इस वाक़ये को बयान किया गया या नहीं। तो सबसे पहला हिस्सा जो है वो मैंने आपके सामने बयान किया कि हम चिश्तियों से पूछेंगे, क्योंकि ये जो वाक़या है ये औलिया चिश्त की जानिब मंसूब किया जाता है। तो इसका जवाब वही दे सकते हैं जिनकी जानिब ये वाक़या मंसूब किया गया है। तो मैं सबसे पहले आपको अपना तारुफ़ करवाता हूँ, उसके बाद हम इस वाक़ये की जो हकीकत है उसको आगे लेके चलते हैं। दोस्तों, मेरा नाम फ़याज़ अब्बास सियालवी है और मैं सिलसिला चिश्त में बायत हूँ। आप लोगों का सवाल मेरे से या मेरे जो सिलसिला के उलमा हैं या औलिया कराम गुज़रे हैं उन्हीं से है, तो मैं उन्हीं की तरफ से हो के आपको इस वाक़े का जवाब दूंगा कि बेसिकली चिश्ती रसूलुल्लाह वाले वाक़े की हकीकत क्या है। और आप लोगों का ये नज़रिया गलत है कि नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक चिश्ती रसूलुल्लाह हमारा बुनियादी अकीदा है। दोस्तों, जब मैं बैत हुआ अपने आस्थाना आलिया सियाल शरीफ, तो ख्वाजा हमीदुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह उस वक्त के गद्दी नशीन थे। जब मैं उनके हाथ बैत हुआ तो उन्होंने मेरे से अहद लिया कि बेटा आपने नमाज 5 वक्त की पढ़नी है, कलमे का जिक्र ज़्यादा से ज़्यादा करना है, रोज़ा रखना है, अगर आपके ऊपर ज़कात का निसाब आ जाए तो आपने ज़कात अदा करनी है, वालिदैन का ख्याल रखना है। इस तरह की ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी दीनी अहकामात पर आपसे अमल हो सके आपने करना है। तो जो लोग ये कहते हैं कि चिश्ती रसूलुल्लाह नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक चिश्तियों का या अहले सुन्नत व जमात का बुनियादी अकीदा है, उनसे मेरा ये सवाल है कि क्या अगर हमारा ये बुनियादी अकीदा होता, अल्लाह माफ़ करे, तो क्या मेरा ये पीर जिसके हाथ में बैत कर रहा था उस वक्त वो मुझे कहना देता कि यार फ़याज़ या लड़के या जो भी वो मेरे नाम से अगर वो मुझे पुकारते या जो भी पुकारते कि यार ये हमारा बुनियादी अकीदा है, तुम ये कलमा नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक चिश्ती रसूलुल्लाह वाला पढ़ोगे तो हमारी बैत के हकदार होगे। बल्कि ऐसा हरगिज़ नहीं हुआ। उन्होंने तो मुझे कहा कि यार कलमा, पहले कलमे का ज़्यादा से ज़्यादा आपने ज़िक्र करना है। जो उन्होंने मुझे वज़ाइफ बताए, उन्होंने कहा कि यार जो आपका पहला कलमा है उसका आपने ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र करना है वज़ाइफ में, उसके अलावा 5 वक्त की नमाज़ पढ़नी है। उन्होंने तो मुझे ये नसीहत की। और आज लोग ये कहते हैं कि नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक चिश्ती रसूलुल्लाह चिश्तियों का या अहले सुन्नत व जमात का बुनियादी अकीदा है। दोस्तों, इसकी कोई असल नहीं है, इसकी कोई असल नहीं है। मैं खुद एक चिश्ती हूँ। अगर ये हमारा बुनियादी अकीदा होता तो नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक मेरा पीर ये मुझे कहना देता कि यार ये कलमा पढ़ो तुम, ये तुम्हारा बुनियादी अकीदा है। तो ये उन लोगों के मुंह के ऊपर तमाचा है जो हम लोगों के ऊपर गलत इल्ज़ाम लगाते हैं और ये कहते हैं नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक चिश्ती रसूलुल्लाह हमारा बुनियादी अकीदा है। तो इस जो वाक़या मैंने आपके सामने समझ ली है, मैंने अपनी लाइफ स्टोरी आपके सामने बयान की है कि यार मैं बैत हुआ सिलसिला चिश्त में, तो उन्होंने मुझे ये नहीं कहा, मेरे पीर ने मुझे इस वाक़ये की तरफ रग़बत नहीं दी कि ये हमारा बुनियादी अकीदा है, तुम इसको पढ़ो, तुम इसको आगे पहुँचाओ। अगर ये उनका बुनियादी अकीदा होता तो मेरा पीर ये मुझे कहता ना, तो इसका मतलब ये हुआ कि ना ये मुरीदीन जो सिलसिला चिश्त में बैत हैं मुरीद, ना ये उनका अकीदा है और ना ही ये औलिया चिश्त का अकीदा है। ये उनकी तरफ मंसूब की गई एक मन गढ़ रिवायत है जिसका कोई असल नहीं, कोई उसकी असल नहीं, बल्कि ये ज़ईफ़ और मन गढ़ रिवायत है जो औलिया के दुश्मन हैं उन्होंने इसको उनकी तरफ मंसूब किया है। अब ये तो एक चिश्ती का जवाब है कि एक चिश्ती का चिश्ती रसूलुल्लाह के मुतालिक क्या अकीदा है। तो मैंने आपके सामने अपना अकीदा ये बयान किया है कि हमारा इस वाक़े से और इस कलमे से कोई ताल्लुक़ नहीं, और हम ये कहते हैं कि जो ये बंदा चिश्ती रसूलुल्लाह वाला कलमा पढ़ता है वो दायरा इस्लाम से खारिज है, उसका दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं। तो दोस्तों, अब आते हैं इस वाक़े की असनादी हसीयत के हवाले से। बेसिकली दोस्तों, ये जो वाक़या है चिश्ती रसूलुल्लाह वाला, ये हश्त बहिश्त
ایک کتاب ہے اس میں بیان کیا گیا اور اس کے پیج نمبر 19 پر بیان کیا گیا ہے جس کو شبیر برادرز نے چھاپا ہے۔ اب اگر ہم ہشت بہشت کی وہ کتاب کو ریڈ آؤٹ کرتے ہیں، اس میں رسالہ فوائد السالکین، اس میں یہ بیسیکلی واقعے کو لکھا گیا، تو یہ جو ہشت بہشت کتاب ہے اس میں واقعہ چشتی رسول اللہ والا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منسوب ہے کہ ان کے پاس ایک شخص آیا اور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے یہ کہا کہ نعوذ باللہ تم پڑھو چشتی رسول اللہ۔ یہ تو ہوگی ہشت بہشت والی عبارت جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اب انجینئر مرزا صاحب اپنا جو ان کا ریسرچ پیپر ہے اندھا دھند پیروی کا انجام، اس میں یہ واقعہ خواجہ بختیار کاکی کی طرف منسوب کرتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ لیں اس واقعے کی اسنادی حیثیت کہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بیسیکلی یہ واقعہ کس نے بیان کیا ہے اور کس کی طرف بیان کرنا ہے۔ کوئی اس کو ہشت بہشت میں خواجہ معین الدین چشتی کی طرف منسوب کر رہا ہے اور مرزا صاحب خود اس کو خواجہ بختیار کاکی کی طرف منسوب کر رہے ہیں اور ریفرنس ہشت بہشت کا دے رہے ہیں۔ کمال نہیں ہو گیا؟ اب تیسری طرف آپ یہ مرزا صاحب حوالہ دیتے ہیں سبا سنابل کا۔ سبا سنابل میں اگر اس واقعے کو دیکھا جائے تو یہ واقعہ جو ہے یہ خواجہ یوسف چشتی کی طرف منسوب ہے۔ یار کتنی جہالت ہے، کتنی ہی جہالت ہے کہ ایک واقعہ جو کسی ایک شخصیت کی طرف منسوب بھی نہیں ہے اور وہ واقعہ کبھی خواجہ یوسف چشتی کی جانب منسوب کر دیا جاتا ہے، کبھی خواجہ بختیار کاکی کی طرف منسوب کر دیا جاتا ہے اور کبھی خواجہ معین الدین چشتی کی طرف منسوب کر دیا جاتا ہے۔ جب اس واقعے کی اسنادی حیثیت یہی ہے کہ کبھی اس کو کسی کی طرف منسوب کر دیا جاتا ہے اور کبھی کسی کی طرف، تو اس واقعے کی بیس پہ کیا لوگوں کا بنیادی عقیدہ ہوگا؟ کیا یہ لوگ آپ کا علمی لیول ہے؟ میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں جو اس واقعے کو سچ مان بیٹھے ہیں۔ تو دوستوں یہ میں نے آپ کے سامنے اس واقعے کی سمجھ لیں اسنادی حیثیت رکھی ہے کہ اس واقعے کی کوئی اصل نہیں ہے۔ کہیں یہ بیان کیا جاتا ہے خواجہ معین الدین چشتی کی طرف، کہیں یہ بیان کیا جاتا ہے خواجہ بختیار کاکی کی طرف، کہیں یہ بیان کیا جاتا ہے یوسف چشتی کی طرف۔ تو اس سے ثابت یہ ہوا کہ اس واقعے کی بیسیکلی کوئی اصل نہیں ہے۔ جب کوئی اصل نہیں ہے تو کسی کا یہ کوئی بنیادی عقیدہ نہیں ہے، اللہ معاف کرے۔ میں چشتی ہوں، سلسلہ چشت میں بیعت ہوں، میرے پیر نے مجھے یہ کبھی نہیں کہا کہ یار یہ تمہارا بنیادی عقیدہ تم اس کو پڑھو۔ اس کے علاوہ میں آپ کے سامنے ایک اور ریفرنس الشیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ وہ اپنی کتاب اخبار الاخیار میں لکھتے ہیں کہ اولیاء چشت نے اپنی کوئی بھی تصنیف نہیں کی، کوئی بھی تصنیف نہیں کی اولیاء چشت نے۔ ان کی جتنی بھی تبلیغ تھی اس کا جو سورس تھا وہ فیس ٹو فیس تھا، یعنی کہ انہوں نے کوئی تصنیف نہیں کی، انہوں نے سینہ بہ سینہ اپنی دین کی تبلیغ کو پہنچایا۔ اس کے علاوہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ اپنے فتاوی رضویہ میں لکھتے ہیں کہ فوائد السالکین جیسے رسالے جو اولیاء چشت کی جانب منسوب ہیں وہ من گھڑت ہیں، ان کی کوئی اصل نہیں۔ اور اگر کوئی یہ کلیم کرتا ہے کہ یہ واقعات یا یہ رسالہ ان کی طرف منسوب ہے تو وہی اس کا ثبوت دے کہ یہ کیسے ان کی طرف منسوب ہے، اس کی اصل حقیقت وہ بیان کرے صحیح اسناد کے ساتھ۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگوں کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ بیسیکلی چشتی رسول اللہ کے متعلق چشتیوں کا عقیدہ کیا ہے، اور یہ ایک چشتی آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ جو یہ کلمہ پڑھے گا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔